गिनवाऊं, ये कान, ये हमारा जिस्म सलामत है, कैसी कैसी बीमारियां हैं आप लोगों को। बेचारे बच्चे पैदा हो रहे हैं, कोई हेपेटाइटिस का मरीज, कोई कैंसर का मरीज, कोई बगैर गुर्दे के, कोई बगैर आंख के, कोई बगैर नाक के, न जाने कैसे कैसे अमराज लेकर आज बच्चे पैदा हो रहे हैं। अरे मेरा और आपका कमाल क्या था कि हमारे रब ने हमें पूरा पैदा कर दिया। आज तक मैंने और आपने कितने सजदा शुक्र अदा किए अपने रब की बारगाह में कि मौला तेरा एहसान कि तूने मुझे पूरे आज़ा अता फरमाए, तेरा एहसान कि तूने मुझे कामिल बनाया, तेरा एहसान कि तूने मेरे मौला हमें ईमान की दौलत अता की। अरे इससे बढ़कर नेमत क्या है? कभी गौर किया आपने? काफिर के यहां भी तो बच्चा पैदा होता है, हैं? कितने कुफ्फारों के यहां बच्चे पैदा होते हैं। कोई हिंदू के घर पैदा होता है, कोई ईसाई के घर पैदा होता है, कोई किसके घर पैदा होता है, और उसी मजहब पर मौत आ जाती है। कन्वर्जन का रेशियो कितना कम है, आप जानते हैं कि पैदा होने वाला काफिर के घर में बच्चा कितने थोड़े रेशियो के मुताबिक मुसलमान में कन्वर्ट होते हैं। तो अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे हम में से अगर कोई किसी काफिर के घर पैदा हो जाता, कि आपने या मैंने दुआ मांगी थी कि मौला हमें मुसलमान घराने में पैदा कीजिए, ये तो रब का करम था कि हमें उसने मुसलमान घराने में पैदा किया और आका का उम्मती बना दिया। उस आका का उम्मती बनाया कि जिसकी उम्मत में आने के लिए अंबिया तरसते हैं, अंबिया आरजू करते कि हम नबी ना होते, मुस्तफा करीम के उम्मती होते। उस उम्मत में हमें बेमांगे अता फरमा दिया। और आज हम ये कहते हैं हमारी कौन सी ऐसी गलती हो गई? अरे रब की मेहरबानियों का शुक्र किसने अदा किया? किसने आज मेरी अगर 30 साल उम्र हो गई, आप सोचे 40 साल, कोई 50 साल का बंदा यहां बैठा है, सोचे इतनी जिंदगी गुजर गई, क्या आज तक कोई मैंने ऐसा सजदा रब की बारगाह में किया कि मौला तेरा एहसान कि तूने मुझे मुसलमान बनाया, तेरा एहसान कि तूने ईमान की दौलत अता की, ए मौला तेरा करम कि तूने मुझे आंखों वाला बनाया। किसने सजदा शुक्र अदा किया? किसने शुक्राने के नवाफिल पढ़े? अरे शुक्र करने के लिए वक्त नहीं है और शिकवे करने के लिए वक्त पड़ा है हमारे पास। याद रखिए, ये शिकवे, ये शिकायत, ये इस तरह के अल्फाज कहीं इन नेमतों को हमसे वापस ना ले लिया जाए। रिवायतों में आता है जिस नेमत का शुक्र अदा नहीं किया जाता, डर है कि वो नेमत वापस ले ली जाती है। तो है मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, अल्लाह के शुक्रगुजार बंदों में शामिल हो जाइए। अल्लाह तबारक व तआला का हर हाल में शुक्र अदा कीजिए कि जो अल्लाह का शुक्र अदा करता है अल्लाह उसे और अता फरमाता है। जो अल्लाह का शुक्र अता करता है, अगर बंदा रब की बारगाह में शुक्र अदा करता रहे। इमाम आजम अबू हनीफा रदी अल्लाह तआला अन्हु से किसी ने पूछा, हुजूर आप इतने बड़े मुहद्दिस, इतने बड़े मुफक्किर और ऐसे फकीह कैसे बन गए? आप इल्म का समंदर हैं। आपने फरमाया कि मैंने ये सुना है कि जो रब का शुक्र अदा करता है अल्लाह उसे और अता फरमाता है। मैं थोड़ा इल्म हासिल करता, अल्लाह का शुक्र अदा करता, अल्लाह मुझे और अता फरमा देता। मैं और अल्लाह का शुक्र अदा करता, अल्लाह और अता फरमा देता, यहां तक कि मैं इमाम आजम बन चुका हूं। तो अल्लाह का शुक्र अदा करने वाले बन जाइए, अल्लाह आफियतों के दर खोलता है। बहरहाल मेरे प्यारे और मोहतरम इस्लामी भाइयों, आज मेरा मौजू दुआ है, तो पता चला कि दुआ मांगना इबादत है, मगर दुआ मांगते वक्त अपने दिल में इंकिसारी हो, अपने दिल में आजिजी हो, ये खौफ हो कि मैंने अपने रब की कोई बात आज तक नहीं मानी, मैंने अपने रब को बहुत नाराज किया है, अब अपने रब की बारगाह में हाथ उठाए हाजिर हूं। अरे उसी का करम है, उसी की अता है कि मुझे अपने दरबार में हाथ उठाने की सआदत दी है। मेरे प्यारे और मोहतरम इस्लामी भाइयों, जिसकी दुआ कबूल ना हो, जिसकी दुआ की कबूलियत में ताखीर हो, उसके लिए, उसकी दिल जोई के लिए ऐसी हदीसे पाक पेश करता हूं कि आप सबका दिल झूम उठेगा। दूध पाक पढ़ लीजिए, सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मीठे मीठे इस्लामी भाइयों, बसा औकात कबूलियत दुआ की ताखीर में काफी मसलहतें होती हैं जो हमारी समझ में नहीं आती। हुजूर सरापा नूर फैज़ गंजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का फरमाने पुरसुरूर है, जब अल्लाह अज़्ज़ व जल का कोई प्यारा दुआ करता है तो अल्लाह ताला जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम से इरशाद फरमाता है, ठहरो। प्यारा दुआ करता है तो अल्लाह जिब्रील अमीन से कहता है, ठहरो, अभी ना दो, ताकि फिर मांगे, मुझको इसकी आवाज पसंद है। और जब कोई काफिर या फासिक दुआ करता है तो अल्लाह ताला फरमाता है, जिब्रील इसका काम जल्दी कर दो, ताकि फिर ना मांगे कि मुझको इसकी आवाज मकरू यानी ना पसंद है। ऐ मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, गौर तो कीजिए, एक बदकार, एक गुनाहगार, एक सियाहकार बंदे के लिए इससे बड़ी सादत क्या है कि जब वो दुआ मांगे तो अल्लाह तबारक व तआला जिब्रील से कहे, फरिश्तों से कहे, ऐ फरिश्तों, ऐ जिब्रील इस बंदे को ना दो, इसे और मांगने दो, मुझे इसका मांगना पसंद आता है।
اس کا گر گرانا مجھے بڑا پسند آتا ہے, اس کا میرے دربار میں رونا مجھے بڑا پسند آتا ہے. اے کاش ہمارا رب ہمیں ایسا مانگنا نصیب کر دے. ارے ہماری کوئی دعا قبول نہ ہو, ہمارا یہی حاصل ہے, ہمارے لیے یہی بہت ہے کہ جب ہم دعا مانگے تو ہمارا رب فرشتوں سے کہے, اے میرے فرشتوں اس کو نہ دو بلکہ اور مانگنے دو, مجھے اس کا مانگنا پسند آ رہا ہے, اس کا گر گرانا پسند آ رہا ہے. غور تو کیجئے, ایک بندے کے لیے اس سے بڑی سعادت کیا ہے؟ ایک غلام, ایک بدگار شخص کے لیے اس سے بڑی سعادت کیا ہے کہ اس کا رب فرشتوں سے کہے کہ اس کو مانگنے دو, مجھے اس کا مانگنا پسند آتا ہے. اے کاش ہمارا رب ہمیں ایسا مانگنا نصیب کر دے, وہ مانگنے کا ڈھنگ عطا ہو جائے. آج مانگتے ہیں اور قبول نہیں ہوتا تو دل میں وسوسے آتے ہیں. ارے یہ تصور جم جائے کہ میرا رب تو چاہتا ہے میں مزید گر گراؤں, میرا رب تو چاہتا ہے میں مزید مانگوں. آئے ہائے کتنا خوش نصیب ہے وہ شخص جس کے بارے میں پروردگار عالم فرشتوں سے کہتا ہے کہ میرے بندے کو اور مانگنے دو, اس کا کام نہ کرو, اس کو گر گرانے دو. اے کاش ہمیں ایسا مانگنا آ جائے, ایسا گر گرانا نصیب ہو جائے, رب کی بارگاہ میں مقبول رونا آ جائے. ارے دعائیں قبول نہ بھی ہو, رب راضی ہو جائے تو اس سے بڑی سعادت کیا ہے؟ یقین جانیے جس سے میرا رب راضی ہو جائے اس کی دنیا بھی سنور جائے گی, اس کی آخرت بھی سنور جائے گی. یقین جانیے میرے پیارے اسلامی بھائیوں, اگر یہ ساری دنیا راضی ہو جائے نا, ساری دنیا عزت کرنے لگے, ساری دنیا سر پہ بٹھائے, مگر اگر رب راضی نہیں ہے تو اس عزت کا کوئی فائدہ نہیں ہے. یہ دنیا کی بظاہر جاہو جلالی, یہ دنیا کا اسٹیٹس, یہ دنیا کا رتبہ, اگر لوگ ہمارے آگے پیچھے گھوم رہے ہیں اور ہمارا پروردگار ناراض ہے تو یہ کسی کام کا نہیں ہے. اور اگر یہ ساری دنیا ہم سے ناراض ہو جائے, کوئی ہمیں نہ پوچھے, مگر رب راضی ہو جائے, اس سے بڑھ کر کوئی نعمت نہیں ہے. اگر مالک راضی ہو جائے تو دنیا میں بھی بیڑا پار ہے, آخرت میں بھی بیڑا پار ہے. اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ وہ ہم سب سے راضی ہو جائے, ہمارے گناہوں کو معاف کر دے اور ہمیں اپنی بارگاہ میں مانگنے کا سلیقہ عطا فرما دے. میرے پیارے اسلامی بھائیوں, خوش نصیب ہوتے ہیں وہ لوگ جن کا مانگنا رب کو پسند آ جاتا ہے. اے کاش کبھی تو ایسی دعا نصیب ہو, کبھی تو ایسا گر گرانا نصیب ہو کہ ہمارا رب جبریل سے کہے کہ جبریل اسے اور مانگنے دو. اس کا گر گرانا مجھے اچھا لگتا ہے. اے جبریل اسے اور پکارنے دو, میرے بندے کی پکار مجھے بڑی اچھی لگ رہی ہے. کاش ہمارا رب ہمیں ایسی دعائیں نصیب فرمائے, اپنی بارگاہ میں ایسا گر گرانا نصیب فرمائے. محبت میں اپنی گما یا الہی, نہ پاؤں میں اپنا پتا یا الہی. محبت میں اپنی گما یا الہی, نہ پاؤں میں اپنا پتا یا الہی. میں بیکار باتوں سے بچ کر ہمیشہ کروں تیری حمد و ثنا یا الہی. میں رہوں بس تو بے خود میں تیری ولا میں, پلا جام ایسا پلا یا الہی. اے مولا کریم, یقیناً ہمیں مانگنا نہیں آتا, مانگنے کا ڈھنگ نہیں آتا, مگر پروردگار تجھے دینا آتا ہے. اے مالک ہمیں اپنی بارگاہ میں مانگنے کا سلیقہ عطا فرما دے اور بے مانگے ہم سب کی جھولیوں کو بھر دے. تو اے میرے پیارے اسلامی بھائیوں, شکوہ اور شکایت اور جلدی مچانے والی عادت کو چھوڑ دیجئے. وہ رب ہمارے لیے جو بہتر سمجھتا ہے وہ کرتا ہے. ہمیں نہیں معلوم کہ ہمارے لیے کیا بہتر ہے. بندہ بعض اوقات جو دعا مانگ رہا ہوتا ہے وہ اس کے لیے پتہ نہیں ہوتا کہ بہتر ہے کہ نہیں, مگر رب جانتا ہے کہ میرے بندے کے لیے کیا بہتر ہے. دعا کے آداب میں یہ بھی ہے کہ دعا کے قبولیت میں جلدی نہ کرے. حدیث شریف میں آتا ہے کہ خدا تعالی 3 آدمیوں کی دعا قبول نہیں کرتا. ایک وہ کہ جو گناہ کی دعا مانگے, دوسرا وہ کہ ایسی بات چاہے کہ رحم ہو, تیسرا کرنے میں جلدی کرے کہ میرے پیارے اور محترم اسلامی بھائیوں, پتا چلا کہ دعا میں جلدی مچانے والوں کی دعا قبول نہیں ہوتی. ذرا غور کیجئے, امام اہل سنت سے پوچھئے, امام اہل سنت اعلی حضرت دعا میں جلدی مچانے والوں کو کس طرح نصیحت کرتے ہیں. فرماتے ہیں سگانے دنیا یعنی دنیاوی افسروں کے امیدواروں
یعنی ان سے کام نکلوانے کے آرزو مندوں کو دیکھا جاتا ہے کہ 3 برس تک انتظار میں گزارتے ہیں، صبح و شام ان کے دروازوں پر دوڑتے ہیں، دھکے کھاتے ہیں، اور وہ افسران ہیں کہ رخ نہیں ملاتے، جواب نہیں دیتے، جھڑکتے ہیں، دل تنگ ہوتے ہیں۔